फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी अपनी डॉक्टर समीरा अजीज सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूं समीरा अजीज ग्रुप ऑफ कंपनीज की। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आखिर तक आपके लिए द गोट लाइफ से मुतालिक बहुत ही इंपॉर्टेंट मालूमात हैं। आपने आखिर तक ये वीडियो इसलिए देखनी है। पिछली वीडियो में मैंने आपको गोट लाइफ फिल्म के डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और स्क्रीन प्ले राइटर मिस्टर ब्लेसी के वो कमेंट्स आपको बताए थे जो उन्होंने मुझे मेरे सवाल के जवाब में दिए थे। मेरे बाकी सवालों के जवाब जब तक वो देंगे उस वक्त तक मैं मजीद दूसरी वीडियोस बनाकर इस मौजू पर आपको मजीद मालूमात दूंगी। इस फिल्म से मुताल्लिक बहुत सारी चहमे गोइयां होती रही हैं, बहुत सारी ट्विस्टेड स्टोरीज बयान की गई हैं, लेकिन यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको एक और हकीकत से आगाह करना चाहती हूँ। तो इसे हम ये अंदाजा लगा सकेंगे कि ये जो फिल्म है द गोट लाइफ, जिसके बारे में डायरेक्टर ब्लेसी का ये कहना है कि ये दरअसल एक नॉवल से मंसूब है, तो इस फिल्म में उन्होंने जो हकीकत बताई है वो सिर्फ 50% हकीकत है। बाकी की जो स्टोरी है उसको पर्दे पर लाया ही नहीं गया। नॉवेल में बकिया 50% अहम हकीकत क्यों बयान नहीं की गई? अगर द गोट लाइफ भी सिर्फ नॉवेल से मंसूब है तो उसकी क्या वजह हो सकती है, ये मैं आपको आगे बताऊंगी। फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि ये वाकया रोनुमा नहीं हुआ था, बल्कि 1991 या 1992 में ये वाकया रोनुमा हुआ जरूर था, लेकिन यूं लगता है कि तारीखें और टाइम लाइन छुपाई जा रही है। दिन और साल नजीब ने सऊदी अरेबिया में कितने गुजारे उसको भी कहीं ना कहीं ट्विस्ट किया जा रहा है। डायरेक्टर ब्लेसी ने तो ये कहकर हाथ झाड़ लिए कि उनकी जो फिल्म है वो पूरी की पूरी बिन्यामीन के नॉवल से मंसूब है। तो अब यहाँ सारा का सारा इल्जाम आता है बिन्यामीन पर। तो अगर कुछ हकाइक छुपाए हैं तो क्या वो बिन्यामीन नहीं छुपाए हैं अपनी किताब में? ये एक सवाल है। सबसे पहले तो इस बात को अच्छी तरह जहन नशीन करना होगा कि नजीब को जिसने अगवा किया था वो उसका कफील नहीं था। कफील सिस्टम तो मौजूद ही नहीं है, बल्कि उसको एम्प्लॉयर कहा जाता है, स्पॉन्सर नहीं। और मुआहिदा या एग्रीमेंट खत्म होने के बाद आप स्पॉन्सर को छोड़ सकते हैं। ऐसे में एम्प्लॉयर के सर पर जो अपने स्टाफ के इकामे यहाँ पर लागू होते हैं वो खुद एम्प्लॉयर के लिए एक दर्द सर है। क्या ही अच्छा हो कि स्टाफ अपने इकामे खुद बनाए। तो आप समझ सकते हैं कि स्पॉन्सर या कफील के नाम पर जो धब्बा लगाया गया है वो एक्चुअली में अब लागू नहीं होता, बल्कि अगर इकामे किसी भी एम्प्लॉयर को बनाने पड़ रहे हैं तो ये तो बल्कि स्टाफ के लिए एक नेमत है। जब वो ये इकामे अपने पैसों से खुद अपने लिए बनाएंगे तो उनको पता चलेगा। ये बात और है कि गैर कानूनी तरीके से आजाद वीजे के नाम पर जो लोग यहाँ सऊदी अरेबिया में आ जाते हैं तो फिर तो वो कोई कानूनी काम खुद भी नहीं कर रहे होते हैं। ऐसे में अगर वो कफील कफील कहकर चिल्लाएं तो इसमें किसकी गलती है? इसमें खुद उन्हीं की गलती है, उनकी खुद साख्ता गैर कानूनी हरकत है। और जब वो मुमलिकत में आई ही एक गैर कानूनी तरीके से आजाद वीजा खरीद कर हैं तो फिर वो अपने खुद ही जिम्मेदार हैं। याद रखें, अगर एक एम्प्लॉयर उन्हें अपना वीजा देगा तो अपने यहाँ मुलाजमत भी देगा और एक एग्रीमेंट के तहत उनसे काम करवाएगा जिसका उन्हें मुआवजा दिया जाता है। ये एग्रीमेंट अपनी मियाद पर खत्म हो सकता है या खत्म किया जा सकता है। इसमें एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर दोनों के हुकूक को मद्देनजर रखा जाता है। लेकिन नजीब का मामला ऐसा था नहीं। वो अगवा हो गया था एयरपोर्ट से। वो एक गलत आदमी के साथ चला गया जिसने उसे सहरा में कहीं दूर ले जाकर गडरिया बना दिया। नजीब को बताया गया था कि वो एक हेल्पर के वीजे पर जा रहा है जहां पर उसको कमरा दिया जाएगा, एसी होगा, लेकिन सहरा में जहां उसको छोड़ा गया वहां पे ना नहाने धोने के लिए कोई इंतजाम था, न सोने खाने के लिए। नजीब ने वो वीजा एजेंट से 55,000 इंडियन रुपीज में खरीदा था और जब उसको अगवा करके गडरिया बना दिया गया तो वो 700 बकरियों का जिम्मेदार था। उन्हें खाना खिलाना, साफ सुथरा रखना सब नजीब की जिम्मेदारी थी। खाने में नजीब को खुबुस मिलती जिसको वो बकरियों के दूध में डुबोकर खाता। सोने के लिए नजीब को खेमा नहीं दिया गया बल्कि वो एक गाड़ी में सोया करता था। आंधी आए या तूफान नजीब गाड़ी में ही रहा करता था। नजीब सहरा में बहुत अंदर था जहां पर सड़क का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था। जब कोई पानी का टैंकर आता या कोई भी आता तो नजीब को उससे बात करने की इजाजत नहीं दी जाती और ना ही कोई मुआवजा दिया जाता। लेकिन आज के जमाने में जो सऊदी अरेबिया में लेबर लॉज के तहत मुआवजे का जो कानून है वो बहुत पुख्ता कर दिया गया है। अब ऐसा मुमकिन है नहीं। नजीब बाद में भी फरार हुआ। तो सवाल यह है कि नजीब ने फौरन ही भागने की कोशिश क्यों नहीं की? नजीब के साथ जो भी हुआ बिलाशुबा गलत हुआ, बहुत गलत हुआ। लेकिन 16 साल पहले से बनने वाली ये फिल्म पुराने हकाइक पर मबनी है और वो भी वो हकाइक जो कि पूरे सच नहीं है। एक हकीकत इस बारे में ये कही जा रही है कि नजीब 3 साल नहीं बल्कि 10 साल सऊदी अरेबिया में रहा। इसमें 5 साल वो उस किडनैपर के साथ रहा जो उसको एयरपोर्ट से धोखा देकर ले गया था और नजीब शायद बहुत सीधा साधा था जो इस तरह किसी के साथ भी एयरपोर्ट से चला गया। उसके बाद 5 साल के बाद उस अगवाकार से नजीब का किसी बात पर झगड़ा हुआ और उसने एक भारी चीज उस अगवाकार के सर पर दे मारी, जिसके बाद वो अगवाकार फौरन ही मर गया और नजीब खौफजदा होकर वहां से फरार हो गया। अगवाकार के बेटे ने रिपोर्ट दर्ज करवाई
اور اس کے بعد نجیب گرفتار ہو گیا۔ نجیب پر 5 سال تک کیس چلتا رہا اور نجیب نے یہ بات بتائی کہ اس نے جان بوجھ کر اس شخص کو نہیں مارا تھا۔ دوسرا یہ کہ اس شخص نے زبردستی یرغمال بنا رکھا تھا نجیب کو۔ ان حقائق کی پیش نظر نجیب کے سر کو قلم کرنے کی سزا نہیں سنائی گئی، بلکہ 1,70,000 دیے کی رقم اس کو ادا کرنے کا حکم ملا۔ یہ کمپنسیشن ہوتی ہے بلڈ منی، جو کہ کسی کو قتل کرنے کی صورت میں اس کے لواحقین کو دی جاتی ہے، اور نجیب کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے۔ چنانچہ سعودی شہریوں نے نجیب کی مدد کے لیے کیمپین چلائی تاکہ 1,70,000 ریال جمع کیے جا سکیں اور مقتول کے بیٹے کو دے کر نجیب کو چھڑایا جا سکے۔ 1,70,000 ریال جمع کرتے کرتے 5 سال گزر گئے۔ اس لحاظ سے کہا جاتا ہے کہ نجیب نے 10 سال کا عرصہ سعودی عربیہ میں گزارا ہوگا۔ جب یہ رقم لے کر مقتول کے بیٹے کے پاس گئے تو اس کو کہا گیا کہ یہ رقم آپ لے ضرور لو، لیکن آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ آپ کے باپ نے جرم کیا تھا، اس نے نجیب کو اغوا کر کے زبردستی یرغمال بنایا ہوا تھا۔ مقتول اغوا کار کے بیٹے کو یہ سن کر بہت پشیمانی ہوئی اور اس نے فوراً ہی نجیب کو معاف کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ نجیب کے پاس گیا اور اس نے نجیب سے معافی مانگی۔ یہی نہیں بلکہ 1,70,000 کی دیے کی وہ رقم بھی انہوں نے نجیب کے حوالے کر دی تاکہ وہ جا کر اپنی نئی زندگی شروع کر سکے۔ نجیب نے جب یہ سب کچھ دیکھا تو بہت حیران ہوا۔ اس نے کہا کہ ایک مسلمان وہ تھا جس نے مجھے زبردستی اغوا کر کے یرغمال بنا رکھا تھا، اور ایک آپ لوگ ہو، کیا مسلمان ایسے بھی ہوتے ہیں؟ تو اس کو بتایا گیا کہ وہ مسلمان ضرور تھا لیکن صرف وہ اپنے لیے سوچتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس اغوا کار کے بیٹے اور بیوی کو بھی اس سے ہمیشہ شکایت ہی رہتی تھی۔ یقیناً وہ انسان ہی مناسب نہیں تھا، لیکن 5 انگلیاں تو برابر نہیں ہوتی ہیں۔ اس کے بعد فوراً ہی نجیب نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کیا اور نجیب محمد اس کا اسلامی نام اس نے رکھا، اور اس کے بعد ہی نجیب واپس اپنے وطن لوٹا۔ نجیب کے بہنوئی کا نام تھا سنیل، جو کہ بحرین میں تھے، اور بنیامین بھی جو کتاب کے رائٹر ہیں وہ بھی بحرین میں ہی ہوا کرتے تھے۔ تو چنانچہ سنیل نے نجیب کو بتایا کہ بنیامین ایک کیرلائٹس NRIs پر کتاب لکھنا چاہتے ہیں، اور یوں وہ نجیب سے ملے اور یہ کتاب انہوں نے لکھی۔ یہی نہیں بلکہ نجیب محمد اس کے بعد دوبارہ بھی گئے بحرین ملازمت کے لیے۔ وہ سمجھ چکے تھے کہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، اور اس کے علاوہ جو نجیب محمد کے بیٹے ہیں، سنا جاتا ہے کہ لولو گروپ میں ان کو اسی کتاب کے بعد، اس واقعے کے بعد ملازمت بھی دی گئی۔ فرینڈز، اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ نجیب محمد سے منسلک یہ کہانی کہ انہوں نے اپنے اغوا کار کو قتل کر دیا تھا، تو اس حقیقت کو سامنے کیوں نہیں لایا گیا؟ تو اس کی سمپل سی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ یہ کورٹ کا معاملہ تھا، اور نجیب محمد شاید یہ سوچتے ہیں کہ کہیں کوئی کمپلیکیشنز پیدا نہ ہو جائیں، کسی بھی قسم کی کنفیوژن نہ پیدا ہو جائے، اور نجیب کے ساتھ جو نرمی برتی گئی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دوبارہ وہ کسی مسئلے میں پھنس جائیں۔ لیکن یہ بات سامنے کیسے آئی اس کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ آپ YouTube پہ جا کر دیکھیں تو ایک شبکہ المجد نام کا YouTube چینل آپ کو ملے گا۔ اس میں 3 سال پہلے کی ایک ویڈیو ہے، یعنی کہ دا گوٹ لائف فلم سے بہت پہلے کی یہ ویڈیو موجود ہے۔ یہ ویڈیو دراصل احمد الملا کے پروگرام کی ایک ویڈیو ہے۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سعودی سٹوری ٹیلر عبد الرحمن الدولج نجیب محمد کی پوری کہانی بتا رہے ہیں، اور افسوس سے اس کی آپ بیتی کا ذکر کر رہے ہیں۔ وہ بتا رہے ہیں کہ نجیب کے ساتھ کتنا غلط ہوا، اور اسی وجہ سے سعودی صاحب دل افراد نے ایک باقاعدہ کیمپین کی اور نجیب کے لیے 1,70,000 ریال جمع کیے، لیکن پھر مقتول کڈنیپر کے بیٹے نے نجیب کو معاف کر دیا، اور پھر کس طرح نجیب نے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ YouTube کے چینل شبکہ المجد میں یہ پروگرام بہت پہلے سے اپلوڈ تھا۔ اس وقت فلم دا گوٹ لائف کا کوئی بھی ذکر بھی نہیں تھا۔ دا گوٹ لائف فلم کی جو اینڈنگ ہوئی ہے تو اس میں اس حقیقت کا کوئی ذکر نہیں ملتا ہے کہ جس میں نجیب محمد نے اپنے کڈنیپر کو قتل کیا، اور ڈیفینیٹلی نجیب نے وہ قتل جان بوجھ کر نہیں کیا تھا، اس کو تو خود ہی وکٹم بنایا گیا تھا، اس کو اغوا کیا گیا تھا، اور نجیب بلا شبہ ان سب چیزوں کا مستحق تھا نہیں، ایسا اس کے ساتھ ہونا نہیں چاہیے تھا۔ اس طرح کا واقعہ، اس طرح کا ظلم کسی کے ساتھ بھی کہیں بھی ہو سکتا ہے، ایسا دوبارہ کسی کے ساتھ نہ ہو، اس کے لیے تدبیر کی جاتی ہے، تجویز دی جاتی ہے، ٹھوس اقدامات کیے جاتے ہیں اور سچی تنقید کی جاتی ہے۔ لیکن اگر دانستہ فیکٹس اور حقائق چھپائے جائیں گے تو کسی کا بھی بھلا نہیں ہو سکے گا۔ یاد رکھیں کہ آدھا سچ بتانا بھی جھوٹ کے مترادف ہوتا ہے۔ اور ہاں، جو کچھ اس اغوا کار نے نجیب محمد کے ساتھ کیا تو وہ اسلام کو ریپرزینٹ نہیں کرتا ہے۔ مسلمان ایسے نہیں ہوتے ہیں، اسلام ایسا سبق ہرگز نہیں دیتا ہے۔ فرینڈز، دا گوٹ لائف سے منسلک مزید معلومات میرے پاس آپ کی امانت ہیں، میں آپ کے لیے اس پر ویڈیوز بناؤں گی، تو آپ نے میرے چینل سے جڑے رہنا ہے، سبسکرائب کر لیں اگر نہیں کیا تو، اور نوٹیفیکیشن کا بٹن بھی ضرور دبا دیں۔ آپ ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اور اس بارے میں آپ کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں کمنٹس میں ضرور لکھیں۔
मैं फिर आऊंगी, फिर मिलूंगी, फिर एक नई अच्छी सी इंफॉर्मेटिव सी वीडियो के साथ. सो टिल देन, मास्सलामा, बाय बाय.